औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरैश की बदअहदी और फ़तह मक्का। पिछली दफ़ा मैंने आपको बताया था कि जो सुलह हुदैबिया उसकी शराइत को कुरैश ने तोड़ा था और अब वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास सुलह करने के लिए अबू सुफ़ियान जो कुरैश का लीडर था वो आया मदीना। और वो आते जो है वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़ौजा मोहतरमा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा थी उनके पास गए हैं और वो उनकी बेटी थी। घर में दाखिल होने के बाद जब अबू सुफ़ियान ने बिस्तर के ऊपर बैठना चाहा तो उम्मुल मोमिनीन उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा ने बिस्तर लपेट दिया। ये देखकर अबू सुफ़ियान हैरत ज़दा रह गए। उन्होंने कहा, बेटी ये क्या मेहमान के आने पर बिस्तर बिछाते हैं कि उठाते हैं? हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बिस्तर है और आप अभी मुशरिक हैं। ये सुनकर अबू सुफ़ियान बोले, अल्लाह की कसम मेरे पास से आने के बाद तुझ में खराबियाँ पैदा हो गई हैं। इस पर उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा ने फरमाया, ये बात नहीं बल्कि बात यह है कि मुझे इस्लाम की हदायत अता हो गई है, जबकि आप अभी पत्थरों को पूजते हैं, उन बुतों को जो ना सुन सकते हैं और ना देख सकते हैं। आप पर ताज्जुब है, आप कबीला कुरैश के सरदार और बुज़ुर्ग हैं, समझदार आदमी हैं और अब तक शिरक में डूबे हुए हैं। उनके जवाब में अबू सुफ़ियान बोले, तो क्या मैं अपने बाप दादा का दीन छोड़कर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को इख्तियार कर लूँ? फिर अबू सुफ़ियान वहाँ से निकलकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुए, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नए सिरे से मुआहदा करने से इनकार कर दिया। अब वो हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु के पास गए, उन्होंने भी कोई बात ना सुनी। वो बार बार सभी बड़े लोगों के पास गए लेकिन किसी ने उनकी कोई बात ना सुनी। आखिर अबू सुफ़ियान मायूस हो गए और वापस मक्का लौट आए। उन्होंने कुरैश पर वाज़ह कर दिया कि वो बिल्कुल नाकाम हो लौटे हैं। उधर अबू सुफ़ियान के रवाना होने के बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को कूच का हुक्म फरमाया। मुसलमानों के साथ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने घर वालों को भी तैयारी का हुक्म फरमाया, लेकिन आपने किसी को ये वजाहत नहीं फरमाई थी कि कहाँ जाना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आस पास के देहातों में भी ये पैगाम पहुँचा दिया और उन लोगों को हुक्म हुआ कि रमज़ान का महीना मदीना मनव्वरा में गुजारें। इस ऐलान के फ़ौरन बाद चारों तरफ से लोगों की आमद शुरू हो गई। इस मौका पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह कुरैश के जासूसों और सुन गुन लेने वालों को रोक दे ताकि हम उनके इलाके में अचानक जा पड़ें। इधर तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये एहतियात फरमा रहे थे कि किसी तरह कुरैश को उनकी तैयारियों का इल्म ना हो। उधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक सहाबी हातिब बिन अबी बलता रज़ी अल्लाह अन्हु ने कुरैश के 3 बड़े बड़े सरदारों के नाम खत लिखा। इस खत में उन्होंने हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियों की इत्तला दी। ये खत उन्होंने एक औरत को दिया और उससे कहा, अगर तुम ये खत कुरैश तक पहुँचा दो तो मैं तुम्हें ज़बरदस्त इनाम दूँगा। उसने हाथ पहुँचाना मंजूर कर लिया। इस पर हज़रत हातिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसे 10 दिनार और एक कीमती चादर दिए और उससे कहा, जहाँ तक मुमकिन हो इस हाथ को पोशीदा रखना और आम रास्तों से सफ़र ना करना, क्योंकि जगह जगह निगरानी करने वाले बैठे हैं। वो औरत आम रास्ता छोड़कर एक और रास्ते से मक्का मुअज़्ज़मा की तरफ रवाना हुई। उसका नाम सारा था। वो मक्का की एक गुलूकारा थी। मदीना मुनव्वरा में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर मुसलमान हुई थी। उसने अपनी हस्ता हाली की शिकायत की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी मदद भी की। फिर वो मक्का चली गई लेकिन वहाँ जाकर इस्लाम से फिर गई। फिर ये वहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन अमेज़ शार पढ़ने लगी। इन दिनों सारा दोबारा मदीना आई हुई थी और हज़रत हातिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने उसे ये हाथ दिया तो वो ये काम करने पर रज़ामंद हो गई। उसने वो हाथ अपने सर के बालों में छुपा लिया और मदीना मुनव्वरा से रवाना हुई। उधर ये रवाना हुई, उधर अल्लाह ताला ने अपने रसूल को उसके बारे में ख़बर भेज दी। आसमान से इत्तला मिलते ही आपने अपने चंद सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम को उसके ताक़ुब में रवाना फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया, वो औरत तुम्हें इस मुकाम पर मिलेगी। उसके पास एक ख़त है। ख़त में कुरैश के ख़िलाफ़ हमारी तैयारियों की इत्तला है। तुम लोग इस औरत से वो ख़त छीन लो। अगर वो ख़त देने से इनकार करे तो उसे कत्ल कर देना। ये सहाबा हज़रत अली, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत तलहा और हज़रत मिक़दाद रज़ी अल्लाह अन्हुम थे। हुक्म मिलते ही ये उस मुकाम की तरफ रवाना हो गए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के ऐन मुताबिक वो औरत
ٹھیک اس مقام پر جاتے ہوئے ملی، انہوں نے اسے گھیر لیا۔ انہوں نے اس عورت سے پوچھا وہ ہاتھ کہاں ہے؟ اس نے قسم کھا کر کہا میرے پاس کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ آخر اسے اونٹ سے اتارا گیا، تلاشی لی گئی مگر ہاتھ نہ ملا۔ اس پر حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی غلط بات نہیں کہتے۔ جب اس عورت نے دیکھا کہ یہ لوگ کسی طرح نہیں مانیں گے تو اس نے اپنے سر کے بال کھول ڈالے اور ان کے نیچے چھپا ہوا ہاتھ نکال کر انہیں دے دیا۔ بہرحال ان حضرات نے ہاتھ لا کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ ہاتھ حضرت حاطب ابن ابی بلتہ رضی اللہ عنہ نے لکھا تھا اور اس میں درج تھا کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ کی تیاری شروع کر دی ہے اور یہ تیاری ضرور تم لوگوں کے خلاف ہے۔ میں نے مناسب جانا کہ تمہیں اطلاع دے دوں کہ تمہارے ساتھ بھلائی کروں۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت حاطب رضی اللہ عنہ کو طلب فرمایا، انہیں خط دکھایا اور پوچھا حاطب اس خط کو پہچانتے ہو؟ انہوں نے کہا اے اللہ کے رسول میں پہچانتا ہوں، میرے بارے میں جلدی نہ کیجیے، میرا قریش سے کوئی تعلق نہیں، جبکہ آپ کے ساتھ جو مہاجر مسلمان ہیں ان سب کی قریش کے ساتھ رشتہ داریاں ہیں، اس وجہ سے مشرک ہونے کے باوجود وہاں موجود ان کے رشتہ دار محفوظ ہیں، وہ انہیں کچھ نہیں کہتے، لیکن چونکہ میری ان سے رشتہ داری نہیں اس لیے مجھے اپنے گھر والوں کے بارے میں تشویش رہتی ہے، میری بیوی اور بیٹا وہاں پھنسے ہوئے ہیں، سو میں نے سوچا اس موقع پر قریش پر یہ احسان کر دوں تاکہ وہ میرے گھر والوں کے ساتھ ظلم نہ کریں، اور بس اس خط سے میرا مقصد صرف اتنا تھا، اور یہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ میرے اس خط سے مسلمانوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا، قریش پر اللہ کا قہر نازل ہونے والا ہے۔ ان کی بات سن کر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ رضی اللہ عنہم سے فرمایا تم نے حاطب کی بات سنی، انہوں نے سب کچھ سچ سچ بتا دیا ہے، اب تم لوگ کیا کہتے ہو؟ اس پر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اے اللہ کے رسول مجھے اجازت دیجیے کہ میں اس شخص کا سر قلم کر دوں کیونکہ یہ منافق ہو گیا ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے عمر یہ شخص ان لوگوں میں سے ہے جو غزوہ بدر میں شریک ہوئے تھے، اور عمر تمہیں کیا پتہ ہے ممکن ہے اللہ تعالیٰ نے اہل بدر سے یہ فرما دیا ہو کہ تم جو چاہے کرو، میں نے تمہاری مغفرت کر دی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد مبارک سن کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ ادھر اللہ تعالیٰ نے سورۃ ممتحنہ کی یہ آیت نازل فرمائی اے ایمان والو تم میرے دشمنوں اور اپنے دشمنوں کو دوست مت بناؤ کہ ان سے دوستی کا اظہار کرنے لگ جاؤ حالانکہ وہ تمہارے پاس جو دین آ چکا ہے اس کے منکر ہیں، وہ رسول کو اور تمہیں اس بنا پر شر بدر کر چکے ہیں کہ تم اللہ تعالیٰ پر ایمان لائے ہو۔ اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ منورہ سے کوچ فرمایا، مدینہ میں اپنا قائم مقام حضرت ام کلثوم ابن حسن انصاری رضی اللہ عنہ کو بنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 10 رمضان کو مدینہ منورہ سے روانہ ہوئے۔ اس غزوے میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ 10,000 صحابہ تھے، اور یہ تعداد انجیل میں بھی آئی ہے، اور وہاں یہ کہا گیا ہے کہ رسول 10,000 قدسیوں کے ساتھ فران کی چوٹیوں سے اترے گا۔ اس موقع پر مہاجرین اور انصار میں سے کوئی پیچھے نہ رہا، ان کے ساتھ 300 گھوڑے اور 900 اونٹ تھے۔ ان مقدس صحابہ کے علاوہ راستے میں کچھ قبائل بھی شامل ہو گئے تھے۔ یہ مسلمان چونکہ 10 رمضان کو وہاں سے نکلے تھے اور روزے کی حالت میں تھے، پھر جب وہ مدینہ منورہ سے باہر نکلے ہیں تو سب نے جو ہے وہ اپنا روزہ اس کو توڑا اور پھر اپنا سفر جو ہے اس کو شروع کیا ہے، یعنی آپ نے شہر کے اندر روزہ نہیں توڑا، شہر سے باہر نکل کے آپ نے تو پھر اپنا روزہ جو ہے اس کو توڑا، اور سب نے اپنا سفر جو ہے اس کو پھر جاری کیا اور اپنے سفر پہ روانہ ہوئے ہیں۔ اور سفر کرتے کرتے آخر جو لشکر ہے مرزخران کے مقام تک پہنچ گیا، اور اس مقام کا نام اب بطن مرد ہے۔ اور لشکر کی روانگی سے پہلے چونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ دعا فرمائی تھی کہ قریش کو اسلامی لشکر کی خبر نہ ہو تو انہیں خبر نہ ہو سکی۔